बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। प्यारे दोस्तों, जॉब्स के रिलेटेड इस चैनल पे डेली बेसिस पे मैं वीडियोस अपलोड करता रहता हूं। तो आज एक ऐसी वीडियो आपके लिए लेके आया हूं। काफ़ी दोस्त मैसेजेस कर रहे थे, व्हाट्सएप पे पूछ रहे थे कि यार चीज़ के जॉब के हवाले से कुछ आप मुझे हमें बताएं, कोई सही से गाइड नहीं कर रहा। तो इंशाल्लाह आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन नहीं होगा, क्योंकि हम इस वीडियो में मुकम्मल तफसीलात कवर करेंगे। चीज़ के जो जॉब्स हैं A to Z, जो भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें कवर करेंगे। फैसिलिटीज़ हो गया, सैलरी हो गया, इसके अलावा जो भी रिक्वायरमेंट हैं, किस तरह आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में देखेंगे। जी तो प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि आपको करना क्या होगा। आपके पास क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। सबसे पहले आपके पास बेसिक चीज़ जो है वो बाइक है, क्योंकि जो राइडर का काम अगर आप करना चाहते हैं, राइडर के जॉब करना चाहते हैं, आप ये ना सोचें कि राइडर का मैंने नाम लिया तो आपको सैलरी पैकेज अच्छा नहीं मिलेगा। तो सैलरी भी इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा है। जी तो प्यारे दोस्तों, हम सबसे पहले जो राइडर की जॉब होती है उसके सैलरी के हवाले से, क्योंकि मैं अगर आपका टाइम वेस्ट करूं, आपको सैलरी पैकेज भी समझ ना आए तो वीडियो बनाने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। सबसे पहले मैं आपको सैलरी बताऊंगा, उसके बाद जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो बेसिक चीज़ें हैं, किस तरह जॉब आपको मिलेगी, वो सारी चीज़ें बाद में हम देखेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि सैलरी पैकेज इसमें क्या होता है। इसकी जो सैलरी राइडर की होती है वो तकरीबन 44,000 प्लस सैलरी होती है मंथली, ठीक है। बेसिक सैलरी 44,000 होती है। और इसके अलावा जो जो आपका फ्यूल होता है, जो आप ऑर्डर्स वगैरह डिलीवर करते हैं बाइक पे, जो आपके ऑर्डर डिलीवर होते हैं, वो पेट्रोल के पैसे आपको और फ्यूल के पैसे वो आपको पर वीक दिए जाते हैं, आपके अकाउंट में खुद ब खुद आ जाते हैं। और इसके अलावा इनका एक प्रोमो होता है, ठीक है। वो प्रोमो मैक्सिमम 10 से 15,000 का होता है, ठीक है। अगर इनके जो टारगेट्स ऑर्डर होते हैं, वो टारगेट जो होता है वो आप पूरा करते हैं, यानी कि बिलफर्ज 13 ऑर्डर होते हैं या 15 होते हैं दिन के, वो अगर आप पूरे करते हैं तब यानी कि आपको वो प्लस में बोनस देते हैं। 10,000 होता है, किसी का 5,000। जो ब्रांचेज हैं वेरी करता है, सब ब्रांचेज की डिफरेंट वो प्रोमो होती है, ठीक है। प्लस में वो भी आपको दिए जाते हैं। और इसके अलावा वो आपको मतलब सैलरी के साथ साथ मोबाइल पैकेजेस के भी पैसे देते हैं। और आपका जो मेडिकल है, जो पहले जो 6 महीने होते हैं, पहले 6 महीनों में आपका अपना मेडिकल जस्ट फ्री होता है ओनली, ठीक है। आपको कोई भी इशू हो, कोई भी आपको खुदा न खास्ता बीमार हो जाते हैं, तो आप किसी भी डॉक्टर के पास चेकअप करवा के जो आपके बिल वगैरह होंगे, डॉक्टर का जो पर्चा होगा, वो आप लेके इनके पास जाएंगे, वो आपको काउंटर पे आपका जो जितना बिल बनेगा, मेडिकल बनेगा, वो आपको पैसे दे देंगे, ठीक है। ये भी एक फैसिलिटी इनकी अच्छी है। और इसके अलावा अगर आपको 6 महीने हो जाते हैं, 6 महीने से ऊपर हो जाते हैं, तब आपका जो अगर आप शादीशुदा हैं तो आपके जो बीवी बच्चे हैं उनका मेडिकल भी इनके ऊपर होता है, कोई भी इशू हो। और इसमें एक और सहूलत भी अच्छा है कि मतलब जब आपके वाइफ का मतलब डिलीवरी होता है, तो ये डिलीवरी के टाइम जो डिलीवरी का जितना ख़र्चा होता है वो सारे पैसे आपको ये खुद दे देते हैं, ठीक है, मेडिकल दे देते हैं। और इसके अलावा ये काफ़ी चीज़ें तो आपने देख ली। अब हम थोड़ा सा आगे चलते हैं, डॉक्यूमेंट्स की बात करते हैं, क्या क्या चीज़ें रिक्वायरमेंट है, आपको ये जॉब मिलेगी किस तरह। काफ़ी दोस्तों को ये चीज़ें पता भी हैं, और लास्ट में भी जितनी चीज़ें रह गई हैं वो सारी चीज़ें मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। अब हम जाते हैं, क्वालिफ़िकेशन क्या होना चाहिए, क्या एक्सपीरियंस होना चाहिए, क्या क्या रिक्वायरमेंट है, वो सारी चीज़ें हम अब देखते हैं, ठीक है। सबसे जो बेसिक चीज़ है वो आपके पास अपना बाइक है, बाइक होना चाहिए, ठीक है। बाइक आपके पास 20 मॉडल से ऊपर होना चाहिए, आपके अपने नाम पे होना चाहिए या आपके अपने भाई के नाम पे होना चाहिए। ज़्यादा अच्छा ये है कि आपके अपने नाम पे होना चाहिए, ज़्यादा ये फोर्स करते हैं। अब मैंने सुना है कि काफ़ी इन्होंने सख्ती की है कि आपके अपने नाम पे होना चाहिए, बायोमेट्रिक की तरह, ठीक है। ज़्यादा मुनासिब ये है कि जो बाइक है वो आपके अपने नाम पे होना चाहिए, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। 20 मॉडल से कम मॉडल नहीं चलेगा, ये नहीं उठाएंगे, ठीक है। 20 मॉडल हो या 20 से कोई ऊपर मॉडल हो, ठीक है। और इसके अलावा ये भी है कि CD70 हो या इसके अलावा कोई चाइना का, जिस तरह यूनाइटेड बाइक हो गया, ये भी मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर दूं कि कोई भी चाइना का जो बाइक होता है वो भी चल जाएगा, ठीक है। स्कूटी वगैरह इसमें नहीं चलेगा। और इसके अलावा जो इलेक्ट्रिक बाइक होता है वो भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो आगे हम बात करते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस लर्नर हो, ठीक है, या ड्राइविंग लाइसेंस हो, ये चीज़ें लाजमी होनी चाहिए। और इसके अलावा पुलिस वेरिफिकेशन, अगर पुलिस वेरिफिकेशन आपके पास है पहले से, वो 6 महीने कम से कम 6 महीना पुराना होना चाहिए, ठीक है। 6 महीने से जो ज़्यादा टाइम होता है, फिर आपको एक मतलब दोबारा पुलिस वेरिफिकेशन निकलवा के लेके जाना पड़ेगा, ठीक है। और मैट्रिक की सनत होनी चाहिए। और इसके अलावा हम बात करते हैं एक्सपीरियंस की, तो एक्सपीरियंस आपके पास बेशक कुछ ना हो तो आपको ये राइडर की जॉब मिल सकती है। अगर फिर भी वो आपसे पूछें तो आप ये भी कह सकते हैं कि मैंने यार फूड पांडा का काम पहले किया हुआ है इतने अरसे से, तो मुझे पता है, ठीक है। और इसके अलावा आपको वो एरिया पूछेंगे
کہ برانچ آپ کو کون سا سلیکٹ کرنا ہے وہ آپ خود بہتر جانتے ہیں کہ آپ کے پاس کون سا جو صحیح برانچ ہے وہ آپ کو لگتا ہے اس برانچ میں آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ میں اب اسپیشل بات کرتا ہوں کہ راولپنڈی اسلام آباد کے حوالے سے آپ کو اسلام آباد راولپنڈی میں آپ کہاں آپ کو جانا ہوگا، کس طرح آپ کو جاب ملے گی۔ وہ اگر آپ اسلام آباد اور راولپنڈی میں کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو کرنا یہ ہوگا کہ راولپنڈی میں چاندنی چوک آتا ہے، ٹھیک ہے، آپ گوگل میپ بھی لگا سکتے ہیں، ہیڈ آفس چیز یس، ٹھیک ہے، چاندنی چوک لگا سکتے ہیں۔ تو وہ آپ وہاں پہ جا کے نا ڈیلی ان کے انٹرویوز ہوتے ہیں۔ زیادہ بہتر یہ ہے کہ آپ منڈے والے دن جایا کریں، ہر منڈے کو ان کے انٹرویوز لازمی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس میں آن لائن اپلائی کرنے کا کوئی طریقہ کار نہیں ہے، آپ کو اپنے سارے ڈاکومنٹس لے کے ان کے پاس جانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر ہم بات کریں تو اس میں زیادہ تر یہ گرومنگ دکھتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ اچھے پینٹ شرٹ وغیرہ پہن کے، ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ اپنی ہیئر کٹ اور خط وغیرہ کروا کے بالکل لش پش یعنی کہ ممی ڈیڈی بن کے جائیں، ٹھیک ہے۔ تو پھر آپ نے جانا، آپ کو وہاں پہ جانا ہے، ٹھیک ہے، ڈائریکٹلی۔ تو آپ ان کو بولیں گے کہ یار ہم نے جو ہے رائڈر کی جاب کرنی ہے، تو وہ آپ کو نمبر وائز بٹھائیں گے ادھر، آپ کو بتائیں گے کہ بھائی آپ کا انٹرویو آج ہے یا کل ہے، 1-2 دن بعد آپ کو وہ خود بلائیں گے، ٹھیک ہے۔ پھر آپ کو خود بخود وہ بتائیں گے کہ بھائی آپ کو میسج آئے گا اتنے دن بعد، تو پھر آپ نے آنا ہے، تو وہ آپ کو ٹائمنگ خود بتائیں گے۔ اس کے بعد آپ کا یہ میڈیکل کروائیں گے، ٹھیک ہے، میڈیکل بھی یہ سارا کچھ یہ خود کروائیں گے، ان کا اپنا خرچہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور تقریباً منیمم یہ تقریباً کوئی آپ کو 3 سے 4 دن کے اندر اندر آپ کو یہ برانچ میں بھیج دیں گے، ٹھیک ہے۔ پھر آپ اس طرح جاب کر سکتے ہیں۔ اگر ہم ان کی ٹائمنگ کی بات کریں، ڈیوٹی ٹائمنگ کی، تو وہ 9 گھنٹے ان کی ڈیوٹی کی ٹائمنگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور زیادہ سے زیادہ جو ان کے آرڈرز ہیں وہ 13 سے 15 ہوتے ہیں، ویری کرتے ہیں۔ میں نے جیسا بھی آپ کو پہلے بتایا کہ ہر برانچز کے اپنے ان کے وہ ہوتے ہیں، ٹارگٹ ہوتا ہے۔ تو 9 گھنٹے ان کی ڈیوٹی ٹائمنگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں 1 گھنٹہ آپ کے پاس ہوتا ہے، وہ آپ کو بریک کے دیتے ہیں، مطلب آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، کھانا وغیرہ کھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کھانا شانا یہ سارا کچھ خود پرووائڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ساری چیزیں ہو گئیں، ٹھیک ہے، آپ ہائر بھی ہو گئے۔ تو نیکسٹ ہم بات کرتے ہیں کہ ان کے فیسلٹیز کچھ میں نے بتایا کہ آپ کو کچھ رہتے ہیں فیسلٹیز۔ اس میں یہ ہے کہ آپ کی اگر میں نے کہا کہ آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کو مطلب آپ کی فیملی کے ساتھ آپ کو میڈیکل پورا یہ خود دیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ شادی شدہ نہیں ہیں، آپ کے پیرنٹس کا مطلب جو علاج ہوگا، وہ اخراجات جو میڈیکل ہوں گے، وہ سارا کچھ یہ خود دیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں یہ خود آپ کو پرووائڈ کریں گے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کو 1 سال ہو گیا تو مطلب اگر آپ چھوڑ دیتے چیز یہ، تو آپ کو ان کو ریزائن دینا پڑتا ہے۔ اگر آپ کو 1 سال ہو گیا تو 1 سیلری آپ کو یہ پلس میں خود دے دیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر 2 سال ہو گیا تو 2 سیلریاں دیں گے، مطلب جتنے سال بعد آپ چھوڑیں گے اتنے ہی مطلب سال کے یہ سیلریاں آپ کو ایڈ کر کے لاسٹ میں آپ کو دے دیں گے، تاکہ اگر آپ جاب مطلب چھوڑ رہے ہیں تو کچھ نہ کچھ آپ کے پاس سروائیو کرنا ہو۔ تو ہم بات کرتے ہیں ان کا جو جاب ہوتا ہے چیز اس کا، یہ سب سے زیادہ اچھا ہوتا ہے۔ KFC لائک دوسرے جو ہو گئے میکڈونلڈ دوسرے تیسرے، سب سے جو زیادہ سیلری پیکیجز اور زیادہ سے زیادہ جو فیسلٹیز ہیں وہ ان کی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ پیٹرول کی بات کرتے ہیں، پیٹرول کے جو پیسے ہوتے ہیں وہ پر کلومیٹر کے حساب سے ہوتا ہے۔ تو اگر پیٹرول جب مہنگا ہوتا ہے تو یہ خود بخود آپ کے پیٹرول کے پیسے بڑھا دیتے ہیں، پر کلومیٹر کے حساب سے آپ کو دیتے ہیں۔ میرے خیال سے 10 روپے پتہ نہیں 9 روپے ابھی اس وقت وہ دے رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کے علاوہ جب پیٹرول مہنگا ہوگا تو وہ ریٹ خود بخود بڑھائیں گے، آپ کو نقصان نہیں ہونے دیں گے، ٹھیک ہے، آپ کا نقصان نہیں ہونے دیں گے۔ اور اس کے علاوہ اگر پیٹرول کا ریٹ کم ہوگا تو یہ اپنے ریٹ بھی کم کر دیں گے۔ تو یہ تھی پیارے دوستو آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر کوئی چیز رہ گئی ہو تو آپ مجھے کمنٹ میں پوچھیں، میں انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں کمپلیٹ طریقہ کار بتاؤں گا، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی آپ کو کوئی سوال ہے، کوئی بھی کوسچن ہے، آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کو رپلائی کروں گا۔ پیارے دوستوں میں نے چینل نیو بنایا تو کائنڈلی مجھے سپورٹ کریں، مجھے زیادہ آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ بہت بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، اللہ حافظ۔